मोज़ेज़ कतन को अस्सलाम वालेकुम तासो गोरे लगे जमा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज शातने वीडियो के रिलेटिव प्रोनाउन हो पर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की दखड़ी दी और रिलेटिव प्रोनाउन व्हाट ब प्रेजेंट इंडेफिनिट के स्टार्ट करूँ मोज़ेज़ कतन को दा वीडियो दार क्लास तालिब इल्म का रेगुलर या प्राइवेट पर आसानी सरा इंग्लिश या इंग्लिश ग्रामर दखावला इसी राजी ची शुरू ये करो। The use of what in present indefinite tense. The what इस्तेमाल पर present indefinite tense की what हम WH word दा और दा हम दा WH family सखाया word या टके दा the what मतलब दा स या स खबरा या कुम यो या स मामला दा मतलब दा पर interrogative सवालिया की और affirmative के मतलब दा चेकुम यो मोज़ेज़ कतन को वाट हम पदवा डावला या पदवा तरीक़ों बांधी इस्तेमालेगी वाट पर जुमले के ऑब्जेक्ट जोड़ेगी यानी कि वाट पर जुमला के ऑब्जेक्ट ली और द जुमले पर शुरू पर स्टार्ट के लगेगी वाट दस माने सखा प्रथा यानी कि द वाट से कुम मतलब द स द देना प्रथ या देना अलावा हम पर बाज़ जुमलों की स खबरा स शय और कुम यो या स मामला पमाने के हम इस्तेमालेगी द टोल द वाट पर सवालिया जुमलों के इस्तेमालेगी द वाट ना बाद हेल्पिंग वर्ब यानी कि कुम के वर्ब लगेगी ब्या सब्जेक्ट और ब्या वर्ब लगेगी द वाट पर जुमला के नाट हमेशा द सब्जेक्ट न बाद लगेगी यानी कि नेगेटिव इंटरोगेटिव मनफी सवालिया जुमला की ब नाट हमेशा द सब्जेक्ट फाइल न बाद लगेगी। इंटरोगेटिव एग्जाम्पल सवालिया मिसाल ना व्हाट डज ही राइट आगा असले की न मोज़ेज़ कतन को व्हाट पर जुमला की यानी कि सेंटेंस की ऑब्जेक्ट जोड़ेगी द ऑब्जेक्ट द अब्रिविएशन द नो द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट पर शुरू की लगेगी व्हाट न बाद ब्या हेल्पिंग वर्ब लगेगी दे न बाद ब्या सब्जेक्ट लगेगी यानी कि फाइल लगेगी और दे न बाद ब्या वर्ब भी मोज़ेज़ कतन को दा से सेंटेंस या जुमला के हम आखिर के बाद क्वेश्चन मार्क लगावल ज़रूरी दा व्हाट डज ही नॉट राइट आगा स न लिखी न द रिलेटिव प्रोनाउन व्हाट द सेंटेंस द जुमले पर स्टार्ट के लगे द हेल्पिंग वर्ब द सब्जेक्ट द नॉट द यानी कि नेगेटिव द और द वर्ब दे मोज़ेज़ कतन को नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस या पर जुमला के हम द क्वेश्चन मार्क या सवालिया निशान लगावल पाखिर की ज़रूरी है व्हाट डू दे ड्रिंक आगा सस की नो द रिलेटिव प्रोनाउन व्हाट द सेंटेंस पर स्टार्ट शुरू की लगे चले द डू हेल्पिंग वर्ब द दे जमा दे यानी कि प्लूरल द पारा इस्तेमाल ही अब द वर्ब दे चिकला प्लूरल जमा राशि नो यगना ब आवल यानी कि द व्हाट न बाद द सब्जेक्ट न आवल ब डू लगेगी व्हाट डू दे नॉट ड्रिंक अगर स नस की नो द रिलेटिव प्रोनाउन व्हाट द हेल्पिंग वर्ब द सब्जेक्ट दे द साइन ऑफ नेगेटिव दे यानी कि मनफी द वर्ब दे द क्वेश्चन मार्क द व्हाट डू आई एडवाइज ज स नसीहत कवम नो द ऑब्जेक्ट द यानी कि रिलेटिव प्रोनाउन व्हाट द अब द हेल्पिंग वर्ब द आई सब्जेक्ट द एडवाइज वर्ब द व्हाट डू आई नॉट एडवाइज ज स नसीहत न कवम नो क्वेश्चन मार्क लगवल ज़रूरी द आखिर के व्हाट डू यू टीच तो स सबक खाए व्हाट डू यू नॉट टीच तो स सबक न खाए नो द रिलेटिव प्रोनाउन व्हाट द ऑब्जेक्ट द हेल्पिंग वर्ब द सब्जेक्ट दे द नेगेटिव द वर्ब दे
affirmative example مثبت مثال یا مثالونه what he says to you is not right هغه چې څه تا ته وایي هغه درست یا صحیح نه دي معزز کتونکو دلته affirmative relative pronoun what د sentence یا د جملې په سٹارټ کې لګېدلی ده داسې معلومیږي لکه داسې interrogative سوالیه sentence یا جمله وي حالانکه دا سوالیه یا interrogative sentence یا جمله نه ده په دې وجه چې د what نه بعد helping verb نشته چې کله what نه بعد helping verb نه وي نو هغه بیا مثبت یعنی کې affirmative sentence یا جمله وي I go to buy what I need for the trip زه خریداری د پاره روان یم چې څه ماته د سفر د پاره په کار راځي یا سفر د پاره ضرورت وي نو دلته هم relative pronoun what د sentence یا د جملې په منځ یا په میان کې لګېدلی ده I know very well what is in your heart زه ښه خبر یم چې ستا په زړه کې څه دي نو دلته هم relative pronoun what د sentence یا د جملې په میان کې لګېدلی ده معزز کتونکو affirmative sentence یا په جمله کې به د جملې آخر ته question mark نه لګېږي بلکې full stop به لګېږي what you write چې څه ته لیکې معزز کتونکو دلته هم what د sentence یا د جملې په سٹارټ کې لګېدلی ده نو دا داسې معلومیږي لکه دغسې interrogative سوالیه sentence یا جمله وي او مطلب داسې جوتېږي لکه ته څه لیکې حالانکه دا مطلب نه ورکوي ولې په دې وجه باندې چې د what نه بعد helping verb does یا do نشته نو دا affirmative مثبت یعنی کې سمپل ساده sentence یا جمله ده نو د دې مطلب ده چې څه ته لیکې دا د ویډیو پای معزز کتونکو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې هم کړئ انشاءالله مخکنی ویډیو کې به ریلیټیو پروناون هم په باره کې به په تفصیل سره زده کوو تر هغه پورې د الله په امان